बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अफगानिस्तान के शुमाली शहर कंदूज और सूबा परवान में होने वाले हमलों में 8 अफगान फौजी एहलकारों समेत 18 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी AFP के मुताबिक अफगान वजारत दफा के बयान में कहा गया कि कंदूज में लड़ाई का आगाज उस वक़्त हुआ जब मंगल की रात तकरीबन 1 बजे तालिबान के जंगजुओं ने शहर के नहवा में मुतअद्दिद सरकारी पोस्टों पर हमले किए। बयान में कहा गया कि फ़िज़ाइया की मदद से कई घंटे की लड़ाई के बाद इस हमले को नाकाम बना दिया गया। प्यारे दोस्तों, वज़ीर दफा असदुल्ला खालिद ने मीडिया को बताया कि तालिबान को इस लड़ाई में भारी नुकसान हुआ। ताम बदकिस्मती से हमारे 8 फौजी एहलकार भी हलाक हुए। अफगान आर्मी के तर्जमान हाडी जमाल का कहना था कि लड़ाई के दौरान शरपसंदों ने हमारी एक पोस्ट पर कब्जा किया, जिसे कुछ देर ही बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने वापस ले लिया। कंदूज के डायरेक्टर सैयद एहसानुल्लाह का कहना था कि शहर को लर्ज देने वाली इस लड़ाई में 3 शहरी भी हलाक हुए और 55 से ज्यादा जख्मी हो चुके हैं। उनका कहना था कि फिजाई हमले में करीबी जिला चादरा में एक क्लिनिक को भी नुकसान पहुंचा, ताहम वहां कोई जानी नुकसान की इतलात नहीं मिली। अफगान वजारत दफा ने कहा कि कंदूज में होने वाली इस लड़ाई में तालिबान के 40 जंगजुओं हलाक और 50 जख्मी हुए। दूसरी जानिब दारुल हुकूमत काबल के शुमाल में वाक़ सूबे परवान के गांव खलाजई में मुसल्लह अफराद ने मस्जिद पर हमला किया और नमाज असर अदा करने वाले नमाजियों पर फायरिंग कर दी। परवान पुलिस के सरबराह हारून ने बताया कि हमले में 7 अफराद हलाक और 12 अफराद जख्मी हुए, जबकि हमला आवर मौके से फरार हो गए। वजारत दाखिला ने वाक़े की तस्दीक की, ताहम उसका कहना था कि हमले में 8 अफराद हलाक हुए। वाज़ह है कि हालिया हमले में अफगान सदर अशरफ गनी की जानब से गुज़िश्ता हफ्ते जारहाना हमले बहाल करने के ऐलान के बाद सामने आए हैं। तालिबान ने अशरफ गनी के ऐलान के रद्द अमल में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले बढ़ाने का अज़म ज़ाहिर किया है। प्यारे दोस्तों, मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, दूसरी तरफ अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबल में सरकारी अस्पताल के मिलिट्री होम में हमले में 2 नौमौलूदा समेत 13 अफराद मारे गए, जबकि मशरकी सूबे नंगरहार में एक जनाजे में बम धमाके से कम 24 अफराद हलाक और 50 से ज़्यादा जख्मी हो गए। राइटर्स के मुताबिक डॉक्टरों के बैनुल अक़वामी तंजीम डॉक्टर्स ऑफ द डे के तहत सरकारी अस्पताल में चलने वाले जच्चा व बच्चा क्लिनिक में मुसल्लह अफराद ने हमला किया, जिसके नतीजे में 13 अफराद हलाक हुए, जिनमें 2 नौमौलूदा भी शामिल हैं। प्यारे दोस्तों, आपके ख्याल में इन हमलों के पीछे कौन है? क्या इंडिया ये सब कुछ करवा रहा है? क्या इस चीज़ का असर पाकिस्तान के सरकारी अदारों पर या फिर पाकिस्तान पर पड़ सकता है? इस मामले में आप लोगों की जो भी राय है कमेंट्स बॉक्स में हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। दूसरी जानिब मशरकी सूबे नंगरहार में एक पुलिस कमांडर के जनाजे में खुदकश बम धमाका हुआ, जिसमें हुकूमती ओहदेदारों और अरकान पार्लियामेंट की बड़ी तादाद भी शरीक थी। अफगानिस्तान में होने वाले दोनों धमाकों की जिम्मेदारी ताहाल किसी ग्रुप ने कबूल नहीं की, ताहम दैश नंगरहार में सरगर्म है और हालिया महीनों में काबल में भी मुतअद्दिद हमले किए हैं। नंगरहार के सूबाई हुकूमत के तर्जमान का कहना था कि जनाजे में हमले से होने वाली हलाकतों की तादाद में मजीद इजाफा हो सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक काबल के दहशत अस्पताल में पुलिस की वर्दी में 3 मुसल्लह अफराद दाखिल हुए और ग्रेनेड फेंका और फायरिंग शुरू कर दी। वजारत दाखिला का कहना था कि हमले में 15 अफराद जख्मी भी हुए, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने दोपहर तक हमला आवरों को भी हलाक कर दिया। काबल में दहशत गर्दी का निशाना बनने वाले 100 बिस्तरों को अस्पताल में बैनुल अक़वामी तंजीम डॉक्टर्स ऑफ बॉर्डर्स के तहत जच्चा व बच्चा क्लिनिक कायम है। इस तंजीम का फ्रांसी नाम मेडिसिन साइंस MSF है।
پیارے دوستو، MSF نے ایک ٹویٹ میں ہسپتال میں حملے کی تصدیق کی اور کہا کہ اسٹاف اور مریضوں کو بچانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ افغان وزارت داخلہ کا کہنا تھا کہ ہلاک اور زخمی ہونے والے افراد میں بچے، مائیں اور نرسیں بھی شامل ہیں۔ پاکستان نے افغانستان میں کابل کے ہسپتال اور ننگرہار میں خودکش حملے کی مذمت کی اور انسانی جانوں کے ضیاع کو غیر انسانی اور بزدلانہ کارروائی قرار دیا۔ دفتر خارجہ سے جاری بیان میں کہا گیا کہ مقدس ماہ رمضان میں یہ دہشت گردی کی کارروائی کی گئی اور ایک ایسے وقت میں جب افغانستان کووڈ-19 سے لڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم متاثرہ خاندانوں سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے اور زخمیوں کی فوری صحت یابی کے لیے دعا گو ہیں۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ ہماری دعائیں اور احساسات دکھ کی اس گھڑی میں افغانستان کے عوام کے ساتھ ہیں۔ پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان دہشت گردی کی ہر قسم کی مذمت کرتا ہے اور پرامن اور مستحکم افغانستان کے لیے اپنا تعاون جاری رکھے گا۔ یاد رہے کہ پاکستان کی یہی کوشش ہے کہ ان کے جتنے بھی دوست ممالک ہیں وہاں پر امن اور سکون ہو۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز افغان سیکورٹی فورسز نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے جنوبی ایشیا میں داعش کے سربراہ سمیت دہشت گرد تنظیم کے 3 اہم اراکین کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ وزارت داخلہ اور جنرل ڈائریکٹر آف نیشنل سیکورٹی کی جانب سے جاری بیان میں گرفتاریوں کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا گیا تھا کہ جنوبی ایشیا میں دہشت گرد تنظیم کے سربراہ ابو عمر خراسانی سمیت ان کی خفیہ ٹیم کے سربراہ اور پبلک ریلیشن آفیسر کو کابل میں گرفتار کر لیا گیا۔ یاد رہے کہ رواں سال 29 فروری کو طالبان اور امریکہ کے درمیان افغانستان میں امن کے قیام کے سلسلے میں تاریخی معاہدہ ہوا تھا۔ البتہ ملک میں بڑھتے ہوئے پرتشدد واقعات کے باعث ملک میں پائیدار امن کا قیام خطرے میں پڑ گیا۔ معاہدے کے بعد سے طالبان کی جانب سے غیر ملکی افواج پر حملوں میں نمایاں کمی آئی ہے، لیکن اس کے برعکس غیر ملکی افواج پر حملوں کی تعداد میں کئی گنا اضافہ ہوا ہے۔ پیر کو ملک میں سڑک کنارے نصف 4 بم دھماکے ہوئے جس میں ایک بچہ سمیت کم از کم 4 شہری زخمی ہوئے، لیکن کسی بھی گروپ نے ان دھماکوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ افغانستان کے مشرقی صوبے میں سیکورٹی فورسز اور طالبان کے درمیان جھڑپوں میں 6 سیکورٹی اہلکار ہلاک اور 5 زخمی ہوئے۔ مقامی فوج کے ترجمان ہارون نے ان حملوں کی تصدیق کی، جبکہ وزارت دفاع نے دعویٰ کیا کہ ان حملوں میں طالبان کو بھی بھاری جانی نقصان ہوا۔ رپورٹ کے مطابق طالبان کی جانب سے غیر ملکی افواج پر حملے نہیں کیے جا رہے، لیکن معاہدے کے بعد سے ان کی جانب سے مقامی فورسز پر مسلسل حملے کیے جا رہے ہیں اور وہ اب اوسطاً روزانہ 55 حملے کر رہے ہیں۔ غیر ملکی خبر ایجنسی ریلائز کے اعداد و شمار کے مطابق رواں سال 29 فروری کو معاہدے پر دستخط کے بعد سے اب تک طالبان 4,500 سے زیادہ حملے کر چکے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ وہ صوبہ متاثر ہوئے ہیں جہاں اب تک کرونا وائرس کے سب سے زیادہ کیسز رپورٹ ہوئے۔ پیارے دوستو، ہمارا کام تھا تمام تر تفصیلات اور نظریات آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا۔ اب آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس میں بتانا ہے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط، اور اگر آج کی ویڈیو آپ احباب کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔